बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल टाल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की कहानी भी सरगुज़श्त डायरेक्ट से ली गई है। ये एक ऐसी कहानी है जिसको पढ़ने और समझ लेने के बाद बहुतों को फ़ायदा हो सकता है। बिगड़े हुए घर फिर से अपनी बुनियाद पर खड़े हो सकते हैं। ये कहानी मेरे एक कज़न सलीम और इसकी बीवी अस्मा की है। सीधे साधे लोग थे। मेरे सामने इनकी शादी हुई थी। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, जिस तरह नालमर घरों में होता है। सलीम और इसकी बीवी दोनों एक ही जैसे थे। मेरा मतलब है कि दोनों आम सी सूरत के थे। दोनों के रंग बहुत ज़्यादा दबे हुए थे, यानी काले ही थे। सलीम मेरा कज़न भी था और दोस्त भी। हम तकरीबन हम उम्र थे, इसलिए हमारे दरमियान खासी बेतकल्लुफ़ी थी। हम दोनों अपने मसाइल एक दूसरे से शेयर किया करते। एक दिन वो मेरे पास बहुत उलझा हुआ आया। इसकी उलझन इसके चेहरे से ज़ाहिर हो रही थी। खैरियत तो है? कुछ परेशान दिखाई दे रहे हो? मैंने पूछा। यार खुर्शीद, तुमको मालूम है कि मैं इससे कितनी मोहब्बत करता हूँ, इसने कहा। हाँ जानता हूँ मैं, लेकिन क्या बात है? बात ऐसी है कि मैं किसी और से इसका जिक्र नहीं कर सकता सिवाय तुम्हारे, क्योंकि किसी और से बात की तो हंगामा हो जाएगा। लोगों को तो मौका चाहिए। बताओ तो सही क्या मसला है, इस शर्त पर कि तुम किसी को नहीं बताओगे, क्योंकि ये मेरी इज्जत का मामला है। चलो अब बता भी दो। यार इसकी हरकतें मशकूक हो गई हैं, इसने बताया। मैं समझा नहीं। कैसी मशकूक हरकतें? मेरा ख्याल है कि वो मुझसे बेवफाई कर रही है। इसने बलाखिर बता ही दिया। इसके ताल्लुकात किसी और से भी हैं। खुदा का खौफ करो, तुम भाभी पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हो। बहुत मजबूर और परेशान होकर कह रहा हूँ, वरना तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं इस मिजाज का आदमी नहीं। हर हाल में गुजारा करना जानता हूँ, लेकिन ये ऐसा मामला है कि क्या बताऊँ। मैं इसकी तरफ देखता रह गया। इसने कैसी बात कर दी थी? मैं अस्मा को भी जानता था। बहुत महज़्ज़ब और खुश अखलाक औरत थी, लेकिन सलीम ने जो इल्ज़ाम लगाया था वो तो बहुत हैरत अंगेज़ था। तुम्हें कैसे पता चला कि वो तुमसे बेवफाई कर रही है? मैंने पूछा। क्या तुमने इसको किसी के साथ देख लिया है? नहीं, किसी के साथ नहीं देखा, लेकिन इसकी हरकतें ऐसी हैं। खुदा के बंदे, यही तो पूछ रहा हूँ, कैसी हरकतें? इसके पास किसी का फ़ोन आया करता है, मुझसे छुप छुप कर वो बातें करती है। मेरी आदत नहीं है कि मैं इसके मोबाइल पर आने वाली कॉल्स का नंबर चेक करूँ, इसलिए मैं नहीं जानता कि वो किसका नंबर है, कौन है वो। चलो ये तो एक बात हो गई। इसके अलावा ये कि वो अक्सर किसी से मिलना जाया करती है। ये पता नहीं चलता कि वो किसके पास और कहाँ गई। जब पूछता हूँ तो इधर उधर का बहाना करती है। ख़ास तौर पर अपनी एक सहेली निम्रा का नाम लेती है कि निम्रा के पास जा रही हूँ। निम्रा को मैं भी जानता हूँ, अच्छी लड़की है, सोशल कामों में मसरूफ़ रहती है। तो अस्मा भी यही कहती है कि वो निम्रा के साथ मिलकर काम कर रही है। तो क्या ऐसा नहीं होता? पहले सुनो तो। पिछले हफ्ते वो एक दिन निम्रा के पास गई। इसके जाने के कुछ देर बाद मेरे बहन और बहनोई आ गए। वो चूँकि बहुत दिनों के बाद आए थे, इसलिए मैंने यही मुनासिब समझा कि इसको बुला लूँ। इसके मोबाइल पर फ़ोन किया तो इसका मोबाइल बंद मिला। मैंने यही मुनासिब समझा कि खुद निम्रा के घर जाकर इसको ले आऊँ। निम्रा के घर पहुँचा तो निम्रा ने बताया कि मैं तो पिछले 1 महीने से इससे नहीं मिली, वो इसके पास आती ही नहीं। अब बताओ इसका क्या मतलब हो सकता है? हाँ, ये ज़रा तशवीश की बात है, मैंने कहा। तुमने अस्मा से पूछा नहीं? पूछा था, लेकिन इसने बड़ी ढिठाई से निम्रा ही का नाम लिया। मैंने इसे झूठा कहना मुनासिब नहीं समझा। ख्वाह मख्वाह इसकी इज्जत नफ्स मजरू होते। यार सलीम, मैं अब फट पड़ा। तुम किस मिजाज के आदमी हो? कितनी कुव्वत बर्दाश्त है तुम में? क्या करूं यार? इसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। और खुद सोच सोच के नफ्सियाती मरीज बन जाओगे सलीम। मैं लड़ाई झगड़े वाला आदमी नहीं। अगर वो मेरे साथ खुश नहीं है तो मैं इसे ज़बरदस्ती अपनी भी बनाए नहीं रख सकता, लेकिन मैं पूरे सबूत के साथ बात करना चाहता हूँ। अभी तक सबूत तो कोई मिला नहीं, सिर्फ अंदाजे हैं। पागल हो तुम, मुझे इस बात पर अफसोस होने लगा है। अब और क्या सबूत चाहिए? यार कोई ठोस सबूत मिल जाए तो फिर कोई स्टेप उठा लूँ। और ये ठोस सबूत कहाँ से आएंगे? इसके लिए तो तुम्हारे पास आया हूँ। तुम ये काम कर सकते हो। क्या मतलब है? मैं कहाँ से सबूत लाऊंगा? देखो, वो तुम पर बहुत ज़्यादा भरोसा करती है, तुम्हारी हर बात मान लेती है, तुमको अपना दोस्त समझती है। तुम खुले दिल से इससे बात करो, मेरा ख्याल है कि वो तुमसे कुछ नहीं छुपाएगी और तुमको सब कुछ बता देगी। फ़र्ज़ करो अगर ऐसी कोई बात है तो फिर तुम क्या करोगे? करना क्या है यार? मैं ज़बरदस्ती का कायल नहीं हूँ। अगर इसने अपने दिल में किसी और को बसा रखा है तो खुश दिली के साथ अलग हो जाएंगे। ये तो तुमने बहुत बड़ी बात कर दी। हाँ यार, इसके अलावा मैं कर भी क्या सकता हूँ? ओके, मैं इससे बात करूँगा, मैंने कहा। बल्कि क्या ऐसा हो सकता है कि वो जब घर से निम्रा के पास जाने का कहकर निकले तो तुम मुझे फ़ोन कर दो। इससे क्या होगा? इसने कहा। फ़ौरन पहुँच कर इसका ताक़ुब करूँगा। देखूँ तो सही वो कहाँ जाती है, फिर जब ऐसी वैसी कोई बात हुई तो इससे खुलकर बात कर लूँगा।
ورنہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ مجھ سے بھی چھپ جائے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے، میں تمہیں بتا دوں گا۔ بالکل ایک نئے انداز کا کیس سامنے آیا تھا۔ میرے خاندان میں ابھی تک ایسی کوئی کہانی نہیں ہوئی تھی، اور ہوئی بھی تو بیچارے سلیم کے ساتھ، جو ایک سیدھا سادہ آدمی اور اپنے انداز کی زندگی گزار رہا تھا۔ کئی دنوں کے بعد سلیم کا فون آ گیا۔ خورشید، آدھ گھنٹے کے اندر اندر وہ نمرا کے یہاں جانے والی ہے، اس نے بتایا۔ ارے نمرا رہتی کہاں ہے؟ پاپوش نگر میں۔ تم آ سکتے ہو تو آ جاؤ۔ میں تمہارے گھر نہیں آؤں گا، بلکہ بائک پر تمہارے گھر کے سامنے چھپ کر کھڑا رہوں گا، اور جب اسما نکلے گی تو اس کا تعاقب شروع کر دوں گا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، بس تم آ جاؤ۔ میں 15 منٹ کے اندر اندر بائک لے کے سلیم کے مکان کے سامنے پہنچ گیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد اسما گھر سے نکلتی ہوئی دکھائی دی۔ اس نے خود کو ایک چادر میں لپیٹ رکھا تھا۔ گھر سے کچھ فاصلے پر آ کر اس نے رکشہ کر لیا۔ میں نے اس کا تعاقب شروع کر دیا۔ بائک کی وجہ سے ایسے کاموں میں بہت آسانی ہو جاتی ہے۔ سلیم نے بتایا تھا کہ نمرا پاپوش نگر میں رہتی ہے، جبکہ رکشہ بالکل مخالف سمت میں جا رہا تھا، یعنی نیو کراچی کی طرف۔ رکشہ چلتا رہا اور میری بائک اس کے ساتھ لگی رہی۔ نیو کراچی سے آگے سرجانی ٹاؤن ہے۔ وہ رکشہ سرجانی ٹاؤن کے بھی آخری سرے پر جا کر رکا۔ اسما نے رکشے کا کرایہ ادا کیا اور ایک چھوٹے سے مکان میں داخل ہو گئی۔ یہ ایک خستہ حال سا مکان تھا، 2 کمروں کا۔ سلیم کا اندیشہ صحیح ثابت ہو رہے تھے۔ وہ اپنے شوہر سے جھوٹ بول کر کہیں آتی تھی، کسی اور کے پاس۔ مجھے اس سے ایسی امید نہیں تھی۔ وہ ایسی عورت نہیں تھی، لیکن انسان کا کیا بھروسہ۔ پر دکھ اس بات کا تھا کہ وہ سلیم جیسے آدمی کو دھوکہ دے رہی تھی۔ میں اس کوارٹر سے کچھ فاصلے پر بائک کھڑی کر کے اس کا انتظار کرتا رہا۔ میں اس کو باہر آنے کے بعد پکڑنا چاہتا تھا، کیونکہ اب ایک مکمل ثبوت میرے پاس آ گیا تھا۔ کم از کم اس سے بات کر کے میں اسے شرمندہ تو کر ہی سکتا تھا، یا کچھ نہیں تو احساس دلا سکتا تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے، کن راہوں پر چل رہی ہے۔ وہ اس گھر سے 1 گھنٹے کے بعد باہر آئی۔ وہ رکشے کے انتظار میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی کہ میں اپنی بائک لے کر اس کے پاس پہنچ گیا۔ بیٹھ جاؤ اسما بھابی، میں آپ کو پہنچا دیتا ہوں۔ اس کا رنگ اڑ گیا، ظاہر ہے کہ وہ پکڑی گئی تھی۔ خورشید، تم یہاں کیوں آ گئے؟ اس نے پریشان ہو کر پوچھا۔ میں آپ کی تلاش میں۔ سلیم آپ کی سہیلی نمرا کے یہاں گیا تھا، وہاں سے پتہ چلا کہ آپ یہاں آئی ہیں، تو میں یہاں آ گیا۔ ٹھیک ہے، جب تمہیں پتہ چل ہی گیا ہے تو میں تمہیں بتا دیتی ہوں۔ بھابی، کیوں نہ ہم کہیں بیٹھ کر اطمینان سے باتیں کر لیں؟ یہاں کھڑے رہ کر بات کرنا مناسب نہیں۔ اسما نے چند لمحے سوچنے کے بعد گردن ہلا دی۔ میں اسے اپنی بائک پر نیو کراچی سے آگے ایک فیملی ہوٹل میں لے گیا۔ دیکھنا اور سننا چاہتا تھا کہ وہ اب کیا کہتی ہے۔ ہوٹل میں بیٹھ کر میں نے کولڈ ڈرنک کا آرڈر دے دیا۔ ہاں تو اب بتائیے، یہ کیا سلسلہ ہے؟ سلسلہ یہ ہے کہ میں اپنے آئیڈیل، اپنے محبوب کے پاس آیا کرتی ہوں، اس نے بتایا۔ اوہ، تو بیچارے سلیم کے ساتھ آپ بے وفائی کر رہی ہیں؟ ہرگز نہیں، میں ایک وفادار بیوی ہوں۔ سلیم میرے شوہر ہیں، میں اس سے بے وفائی کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ تو پھر محبوب اور آئیڈیل میں کیا فرق ہے؟ میں نے پوچھا۔ خورشید، کیا تم نے کبھی محمود شیروانی کا نام سنا ہے؟ کیوں نہیں، اس ملک کا ہر پڑھا لکھا آدمی محمود شیروانی کے نام سے واقف ہے۔ یہ وہ شخص ہیں جس نے ہر حال میں حق کا پرچار کیا، حکمرانوں کے تعاقب میں رہا، اپنی شاعری سے آگ لگا دی۔ وہ ایسا شخص ہے جو ہزاروں لاکھوں کا محبوب اور آئیڈیل رہا ہے۔ لیکن آپ کے کیس سے محمود شیروانی کا کیا تعلق؟ وہی میرے محبوب اور آئیڈیل ہیں۔ میں اب بھی نہیں سمجھا بھابی۔ ارے میں ان کی ہی پاس جاتی ہوں۔ تم نے سرجانی میں جس گھر کو دیکھا ہے، محمود صاحب اس گھر میں موجود ہے۔ ان کی صحت اس قابل نہیں کہ وہ اپنا کوئی کام کر سکے، اس لیے میں یہاں آ کر ان کے لیے کھانا بنا دیتی ہوں اور ان کے برتن دھو دیتی ہوں۔ خدا کی بنا، یہ تو ایک عجیب انکشاف کیا ہے آپ نے۔ ہاں، اس لیے سلیم کو بھی نہیں معلوم کہ میں کس کے پاس جاتی ہوں۔ لیکن محمود صاحب سے آپ کا ایسا کیا تعلق ہے؟ ایک باپ اور بیٹی کا۔ کیا؟ یہ ایک دوسرا انکشاف تھا۔ کیا محمود صاحب آپ کے والد ہیں؟ ہاں۔ حیرت کی بات ہے، سلیم نے تو مجھے کچھ نہیں بتایا۔ انہوں نے مجھے اسکول میں پڑھایا ہے، اسما نے بتایا۔ میں ان کی سب سے چہیتی شاگرد تھی۔ کیا استاد باپ کا درجہ نہیں رکھتا؟ بالکل رکھتا ہے، خاص طور پر محمود شیروانی جیسا استاد۔ لیکن آپ کو یہ سب سلیم سے نہیں چھپانا چاہیے تھا۔ خورشید، سلیم بہت اچھے انسان ہے، بہت اچھے، لیکن یہ مرد کی نیچر ہے کہ وہ کسی اور کی شرکت برداشت نہیں کرتا۔ اگر میں کسی پرچائی کو بھی اپنا آئیڈیل کہوں تو سلیم کہتے ہیں تو کچھ نہیں، لیکن کہیں نہ کہیں حاصل ضرور ہو جاتے ہیں۔ اسما صحیح کہہ رہی تھی، مرد کی فطرت ایسی ہی ہوتی ہے، خاص طور پر شوہر کی۔ کیا تم محمود صاحب سے ملنا چاہو گے؟ اسما نے پوچھا۔ کیوں نہیں بھابی، میں بھی ان کو اپنا آئیڈیل سمجھتا ہوں، میں نے کہا۔ حالانکہ انہوں نے قسم دی تھی کہ ان کے بارے میں کسی کو معلوم نہ ہو، لیکن اب بات میری وفا اور عزت کی آ گئی ہے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم بھی ان سے مل لو، تاکہ سلیم کو یقین دلا سکو کہ میں ایسی ویسی نہیں ہوں۔
کچھ دیر بعد ہم پھر سرجانی کے اس مکان کے سامنے تھے۔ اسما نے دستک دی۔ اندر سے کچھ کہا گیا جس کا جواب اس نے دیا۔ پھر اس کے لیے دروازہ کھول دیا گیا۔ اسما اندر چلی گئی جب تک کہ میں اس دوران باہر کھڑا رہا۔ کچھ دیر بعد وہ باہر آئی۔ اس نے اشارہ کیا تو میں بھی اس مکان میں داخل ہو گیا۔ میرے سامنے محمود شروانی صاحب کھڑے تھے، وہ شخص جن کی شاعری میں پڑھتا چلا آیا تھا، جن کی تقریریں یونیورسٹیز میں سنی تھی، اخباروں میں پڑھی تھی۔ وہ حق گو تھے۔ ایسے لوگ بہت کم ہوا کرتے ہیں۔ ان کو دیکھنے کا اتفاق پہلی بار ہوا اور اس وقت اندازہ ہوا کہ وہ کتنے وجیح اور خوبصورت انسان تھے۔ عمر کا اندازہ 50 اور 55 کے لگ بھگ ہوگا۔ وہ بیساکھی پر تھے۔ ان کی ایک ٹانگ پولیس تشدد کے نتیجے میں ضائع ہو گئی تھی۔ یہ خبر بہت پہلے میں نے اخباروں میں پڑھی تھی۔ خوش آمدید۔ شیروانی صاحب نے مصاحبہ کے لیے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھا دیا۔ اسما بیٹی نے مجھے تمہارے بارے میں بتا دیا تھا۔ سر، میں بھی آپ کے بے شمار عقیدت مندوں میں سے ایک ہوں، میں نے مصاحبہ کرتے ہوئے کہا۔ آؤ اندر چل کر بیٹھتے ہیں، اسما نے کہا۔ ہم ایک کمرے میں آ گئے۔ یہ کمرہ شاید بیٹھک کے طور پر استعمال ہوتا ہوگا اور شیروانی صاحب جیسوں کا کمرہ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ہر طرف کتابیں ہی کتابیں تھی۔ بے شمار مسودے بھی میز پر رکھے ہوئے تھے جو شاید ان کی تقریروں کے ہوں گے۔ معاف کرنا میاں، یہ کمرہ اس سے بھی کہیں زیادہ الٹ پلٹ ہو رہا تھا۔ یہ تو اسما بیٹی نے آ کر بڑی حد تک اس کو سیٹ کر دیا۔ یہ قابل فخر شاگردوں میں سے ایک ہے۔ میری دعا ہے کہ خدا ایسے شاگرد ہر استاد کو دے۔ جناب، ایسی شاگردی کو پروڈیوس کرنے کے لیے آپ جیسا قابل فخر استاد بھی چاہیے، میں نے کہا۔ اسما بھابی کمرے سے باہر چلی گئی۔ شیروانی صاحب مجھ سے باتیں کرتے رہے اور میں ان کی باتیں پوری توجہ اور عقیدت سے سنتا رہا۔ ان کی باتوں میں وہی ملک و قوم کے لیے درد مندی تھی جو شیروانی صاحب جیسے آدمیوں کا مزاج ہوتا ہے۔ شیروانی صاحب تو اپنی جگہ تھے، لیکن اسما کا کردار بھی کم نہیں تھا۔ وہ جس طرح اپنے استاد اور ایک بڑے انسان کی خدمت کر رہی تھی، وہ جذبہ قابل دید تھا۔ اس وقت میں نے مناسب سمجھا کہ سلیم کے بارے میں بھی بات کر لی جائے۔ میں نے اسما سے کہا، بھابی، اب میں خود اس بات کی گواہی دے سکتا ہوں کہ آپ ایک باوفا خاتون ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ شیروانی صاحب کی خدمت کر کے آپ نے خود کو بہت عظیم ثابت کر دیا ہے۔ کیوں نہ سلیم کو بھی اس راز میں شامل کر لیا جائے؟ کیا مطلب؟ شیروانی صاحب چونک پڑے۔ کس راز کی بات کر رہے ہیں؟ اسما بھابی نے آپ کے بارے میں اپنے شوہر کو نہیں بتایا، یہ ان سے چھپ کر آپ کے پاس آیا کرتی ہے۔ ارے یہ تو مجھے معلوم ہی نہیں، شیروانی صاحب جلدی سے بولے۔ اس طرح تو شوہر کچھ بھی سمجھ سکتا ہے۔ یہی تو پرابلم ہو گئی ہے۔ میں نے سوچا آپ اگر کسی کے سامنے نہیں آ رہے تو سلیم کو بھی نہیں بتایا جائے۔ اسما نے کہا، نہیں بیٹی، ایسا مت کرو۔ شیروانی صاحب بولے، اچھا ہوا جو آج یہ بات میرے سامنے آ گئی۔ تم اپنے شوہر کو سب کچھ بتا دو۔ میں تم پر کوئی حرف برداشت نہیں کروں گا۔ میں ان کے شوہر کو خود آپ کے پاس لے کر آؤں گا تاکہ وہ ہر طرح سے مطمئن ہو جائے، میں نے کہا۔ ہم کچھ دیر اور بیٹھ کر واپس آ گئے۔ میں اس کو لے کر سیدھا سلیم ہی کے گھر گیا۔ سلیم گھر میں موجود تھا۔ وہ ہم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ سلیم، آج میں بھابی کا معاملہ حل کر کے آیا ہوں۔ تم اپنے شک کے لیے ان سے معذرت کرو۔ ان کے کردار کا ایک زبردست پہلو ہمارے سامنے آیا ہے، میں نے کہا۔ وہ کیا ہے؟ سلیم نے کہا۔ تم نے محمود شیروانی صاحب کا نام تو سنا ہوگا؟ ہاں کیوں نہیں، تم بھی ان کا ذکر کرتے ہو۔ خود میں نے ان کی کئی کتابیں پڑھی ہے اور شاید تمہیں یہ بھی معلوم ہو کہ کسی زمانے میں وہ اسما کے استاد رہ چکے ہیں۔ ہاں یہ معلوم ہے، لیکن وہ تو پرانی بات ہو چکی ہے۔ اسما اپنے استاد کی خدمت کے لیے جایا کرتی ہے، میں نے بتایا۔ کیا مطلب؟ میں نے سلیم کو سب کچھ بتا دیا۔ میری بات سن لینے کے بعد سلیم اسما پر برس پڑا۔ بے وقوف عورت، تم نے اتنی بڑی بات مجھ سے چھپا لی۔ میں ڈرتی تھی کہ کہیں تم اس کا راز فاش نہ کر دو، اسما بولی۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ میں تو خود ان کا عقیدت مند ہوں، سلیم نے کہا۔ اب یہ بتاؤ تمہارا شک دور ہوا یا نہیں؟ یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے یار، اب تو میں اپنی بیوی کا مرید بھی ہو گیا ہوں۔ شیروانی صاحب تم سے ملنا بھی چاہتے ہیں، اسما نے بتایا۔ میں تو سر کے بل جاؤں گا۔ پھر سلیم میری طرف دیکھ کر بولا، یار تمہارا بہت شکریہ کہ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا، ورنہ میں تو نفسیاتی مریض بنتا جا رہا تھا۔ میں اور اسما ایک دن سلیم کو بھی شیروانی صاحب کے پاس لے گئے۔ سلیم اس کا معتقد ہو کر واپس آ گیا تھا۔ بظاہر تو یہ کہانی ختم ہو گئی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ابھی اور بھی بہت کچھ دیکھنا تھا۔ اس کہانی کا ایک اور موڑ سامنے آنے والا تھا، اور وہ موڑ اس وقت سامنے آیا جب ان کے یہاں پہلی اولاد ہوئی۔ پتہ چلا کہ بیٹی ہوئی ہے، لیکن میں اسے دیکھنے ہسپتال نہیں جا سکا اور نہ ہی گھر جا سکا۔ کئی دنوں کے بعد میں نے سلیم کو مبارکباد کا فون کیا۔ کس بات کی مبارکباد؟ سلیم نے کہا۔ کمال کرتے ہو، بیٹی ہونے کی مبارکباد دے رہا ہوں۔ تم یہ مبارکباد اس شیروانی کو دو، سلیم نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ بکواس نہیں ہے یار، حقیقت ہے، اس نے کہا۔ اس کی آواز بہت تھکی ہوئی اور افسردہ تھی۔ ان دونوں نے مل کر گل کھلایا ہے، سلیم نے کہا۔ کن دونوں نے؟ اسما نے
और इस दानिश्वर सरवानी ने। भाई साफ साफ बात करो, क्या सिलसिला है? तुम हमारे घर आओ, यहाँ आकर तुम्हें सब मालूम हो जाएगा। तुम जो सबूत की बात करते थे ना, तो एक जीता जागता सबूत तुम्हारे सामने होगा। अब तो मुझे भी तशवीश होने लगी थी। इसकी आवाज़ बता रही थी कि मामला वाकई बहुत सीरियस है, लेकिन क्या मामला है यह इसके घर जाकर ही मालूम हो सकता था। मैं जल्दी से तैयार हुआ, अपनी बाइक संभाली और सलीम के घर रवाना हो गया। घर पर सोगवारी की कैफियत थी। अस्मा एक तरफ बेटी रो रही थी, जबकि सलीम गुस्से और परेशानी से ठहर रहा था। मुझे देखते ही अस्मा ने कहा, खुर्शीद अच्छा हुआ तुम आ गए। मुझ पर बेवफाई का इल्ज़ाम लगा था, अब मुझ पर बदकारी का भी इल्ज़ाम लग गया, जबकि खुदा गवाह है कि मैं बेगुनाह और बेकसूर हूँ। खुर्शीद तुम सबूत की बात करते थे ना, जाओ कमरे में जाकर देख लो, बच्ची सो रही है। तुम खुद समझ जाओगे कि बदकारी किसको कहते हैं। मैं कुछ ना समझने वाले अंदाज में कमरे में आ गया। इन दोनों की बच्ची बिस्तर पर सो रही थी। मैं खुद इसको देखकर दंग रह गया था। वो तो हूबहू महमूद शेरवानी जैसी थी, वैसा ही खूबसूरत चेहरा और वैसा ही रंग, जबकि ये दोनों मियाँ बीवी गहरे सावले थे और बच्ची बहुत खूबसूरत। मेरी समझ में नहीं आ रहा था क्या कहूँ इनको। वो बच्ची मेरे सामने थी, एक वादा सबूत बच्ची की सूरत में बिस्तर पर पड़ा हुआ था। देख लिया तुमने? सलीम की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। हाँ देख लिया। मेरी आवाज़ भी निढाल हो रही थी। सलीम मेरे पास आ गया। जानते हो ये सब क्या है? ये तन्हाई है। एक औरत जब एक तन्हा शख्स से मिलने जाती है तो शैतान इनके दरमियान आ ही जाता है। अब वो शख्स चाहे महमूद शेरवानी ही क्यों ना हो, यह सब तो होना था। इस दौरान अस्मा भी कमरे में आ गई। इसने सलीम की बातें सुन ली थी। मैं किस तरह यकीन दिलाऊं? किस तरह? अगर मैंने जरा बराबर भी बेवफाई की हो तो मेरे लिए जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाए। वो तो खुल ही चुके हैं। सलीम का लहजा बहुत सर्द हो रहा था। तुमने मुझे धोखा देकर अच्छा नहीं किया, वो बोलता हुआ बाहर चला गया। इसके जाने के बाद अस्मा ने मेरा हाथ थाम लिया। खुर्शीद खुदा के लिए सलीम को यकीन दिलाओ कि मैं ऐसी नहीं हूँ। मैं कैसे यकीन दिलाऊं भाभी, क्योंकि आज खुद मैं बहुत कमज़ोर पड़ गया हूँ। मैं भी इस कमरे से निकलकर दूसरे कमरे में आ गया, जहाँ सलीम एक कुर्सी पर निढाल बैठा था। मैं भी इसके सामने जाकर बैठ गया। क्या सोचा है तुमने? मैंने पूछा। पहले तुम बताओ, क्या मैं गलती पर हूँ? क्या इस औरत ने मेरे साथ बेवफाई नहीं की है? क्या इससे बड़ा कोई सबूत और हो सकता है? अब मेरे पास इस सवाल का जवाब ही नहीं है। मैंने कहा, इसका यह मतलब है कि तुमको भी यकीन है। अब मैं क्या कहूँ? हाँ, भाभी से गलती हो गई होगी। इंसान को बहकते देर नहीं लगती, लेकिन अच्छा है कि दरगुजर कर लो। खुर्शीद तुम मेरी नज़र जानते हो, मैं हर मामले में दरगुजर करने वाला इंसान हूँ, लेकिन यह मामला ऐसा है जिसने मुझे तबाह करके रख दिया है। मैं अंदर से कमज़ोर पड़ गया हूँ, बर्बाद हो गया हूँ मैं। तो फिर बताओ क्या किया जाए? अब हमें फैसला करना है। खुर्शीद अब तुम ज़रा इस मामले को दूसरे एंगल से देखो। अगर कोई शादीशुदा औरत किसी दूसरे मर्द के साथ इस अंदाज से इन्वॉल्व हो जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि इसके शौहर में कोई कमी रह गई है। वो इससे खुश नहीं थी, इसलिए इसने किसी और का सहारा लिया। क्यों, ठीक कह रहा हूँ ना या नहीं? हाँ शायद ऐसा ही है। शायद नहीं, यकीनन, इसने कहा, वरना किसी और के पास जाने का जवाब ही नहीं बनता। वो इस दूसरे मर्द के पास जाकर खुश रहती है तो मुहज़्ज़ब तरीका यही है कि शौहर इसके रास्ते से हट जाए। लेकिन अगर वो औरत अपनी गलती की माफ़ी मांग रही हो तो यही तो प्रॉब्लम है कि वो अपनी गलती नहीं मान रही। सलीम ने कहा, तुमने खुद देख लिया, वो हठधर्मी पर अड़ी हुई है, कहती है इसने कुछ नहीं किया। अच्छा मैं कोशिश करूंगा कि भाभी अपनी ख़ता मान लें, फिर तो तुम अपना फैसला बदल लोगे ना? बहुत मुश्किल है, वो कभी नहीं मानेगी। और दूसरी बात यह कि इसकी तरफ से मेरा दिल खट्टा हो गया है। सलीम ये तो सोचो, तुम्हारी एक बच्ची है, मेरी बच्ची या अब जिसकी भी बच्ची हो, ये बहरहाल बच्ची है। ये जान लेने के बावजूद कि इस बच्ची से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मैं इसकी परवरिश के अखराजात बर्दाश्त करता रहूँगा। इसने कहा, चाहे अस्मा कहीं भी रहे, किसी के साथ भी रहे। इसने गोया अपना आखिरी फैसला सुना दिया था। इसके बाद कुछ कहने की गुंजाइश नहीं रह गई थी। वैसे भी अस्मा की गलती ने कोई गुंजाइश कहाँ रहने दी थी। मैंने तमाम उजलत के तौर पर एक बार फिर अस्मा को समझाने की कोशिश की कि वो अगर अपनी गलती मान ले तो हो सकता है कि सलीम ही माफ़ कर दे, क्योंकि वो एक बड़े दिल का इंसान है। लेकिन अस्मा की एक ही रट थी कि इसने कोई गलती नहीं की। मैं इन दोनों को इनके हाल पर छोड़कर वापस आ गया। कुछ दिनों के बाद खबर मिली कि सलीम ने अस्मा को तलाक दे दी है और अस्मा अपने घर वालों के पास चली गई। मुझे इस बात पर हैरत हुई कि वह महमूद के पास क्यों नहीं गई। कैसी अजीब सिचुएशन थी। हालांकि इन दोनों में उम्र का बहुत फ़र्क था, लेकिन इस गंदे फेल को अंजाम देते हुए ये फ़र्क कहाँ देखा गया था। और अब तो वो सलीम से आज़ाद हो चुकी थी, अब इसको कौन रोक सकता था। वो अब महमूद शेरवानी से शादी भी कर सकती थी, लेकिन वो अपने घर चली गई थी। बहरहाल ये इसका अपना मामला था। इसके बाद फिर
मेरी इस अस्मा से मुलाकात नहीं हुई और आज तक ना हो सकी। जब इस कहानी का एक और मोड़ सामने आ चुका था। कुछ दिनों बाद अखबार में एक खबर पढ़ने को मिली कि सरजानी टाउन के एक घर से मशहूर दानिश्वर और शायर महमूद शेरवानी की लाश मिली है। खबर के मुताबिक शेरवानी साहब वहां रुपोशी और तन्हाई की जिंदगी गुजार रहे थे। एक दिन इन पर दिल का दौरा पड़ा, क्योंकि वो बिल्कुल तन्हा थे, इसलिए कोई मदद को ना आ सका और इसी आलम में इनका इंतकाल हो गया। जब ये खबर फैली तो बेशुमार लोग अस्पताल आ गए और उन्होंने तस्दीक कर दी कि वो महमूद साहब ही थे। मैं नहीं जानता कि इस खबर को पढ़कर इसका क्या हाल हुआ होगा। सलीम ने सिर्फ इतना कहा था, अब मेरा इन लोगों से क्या वास्ता, खस कम जहां पाक। कुछ और दिन गुजर गए। सलीम ने एक और शादी कर ली, जबकि वो इस दौरान हर महीने बाकायदगी से इस बच्ची के लिए पैसे भिजवा रहा था, क्योंकि इसने मुझसे यही वादा किया था। और वैसे भी ऐसे मामलात में पैदा होने वाले बच्चे का क्या कसूर होता है। वो मासूम तो इतना भी नहीं जानते कि असली बाप कौन है और माँ किसको कहते हैं। बहरहाल एक दिन ऐसा हुआ कि शहर की एक तालीमी सरगर्मियाँ करने वाली तंजीम का एक दावतनामा मुझे मौसूल हुआ। वो दावतनामा एक सेमिनार का था। इस सेमिनार का मौजू था बच्चे की पैदाइश का हयातियाती पहलू। बहुत ही खुश किस्म का मौजू था, लेकिन मेरी दिलचस्पी की वजह यह थी कि इस सेमिनार के मुकर्रर डॉक्टर जैन साहब थे। उन्होंने समाजी और बायोलॉजिक फील्ड में बहुत काम किया था। मैं इनकी 2 किताबें पढ़ चुका था। बहुत गहरी निगाह रखने वाले दानिश्वर थे। मैंने वो सेमिनार अटेंड किया और वहीं से इस कहानी का तीसरा मोड़ सामने आ गया, जिसके बाद मैं आज तक रो रहा हूँ, पछता रहा हूँ। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि कुछ और हो गया। तकरीरें हो रही थी, कुछ को दिल से सुना, किसी को नीम दिली से सुना। लेकिन जब जैन साहब आए तो मैं संभल कर बैठ गया, क्योंकि मैं इन्हीं को तो सुनने के लिए आया था। जैन साहब ने अपनी तकरीर करते हुए एक अच्छी बात की, जिसने मुझे उड़ा कर रख दिया। वो कह रहे थे, बच्चा जिस वक्त रहम मादिर में परवरिश पा रहा होता है, इस वक्त बच्चे की माँ अपने माहौल से असरात कबूल कर लेती है। मिसाल के तौर पर माँ को खूबसूरत बच्चों की तस्वीरें दिखाई जाती हैं, इसी तरह माँ के पेट में परवरिश पाने वाला बच्चा भी खूबसूरत हो जाता है। इसके साथ ही अगर माँ का कोई आइडियल हो और वह इस आइडियल के बारे में सोचती रहती हो, तो इस आइडियल के नकुश इसके पेट में परवरिश पाने वाले बच्चे में चले जाते हैं। जब मेरी तख्लीक हुई तो मेरी माँ की आंखों में किसी मर्द का चेहरा था। हमारे यहाँ चूंकि इस सब्जेक्ट से आगाही नहीं, इसलिए बहुत से घरों में समझ लिया जाता है कि बीवी ने शोहर के साथ बेवफाई की है। जैन साहब जैसे सलीम और अस्मा का केस ही बता रहे थे। हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं होता। बात सिर्फ इतनी होती है कि हमल के दौरान वो औरत अपने आइडिया से मुतासिर होती रहती है, बस डेट्स इट। इसके बाद भी वो बहुत कुछ बताते रहे, लेकिन मुझे जो कुछ सुनना था वो मैं सुन चुका था। शायद कुदरत मुझे इसीलिए इस सेमिनार में लाई थी कि मेरी आंखों की पट्टियां उतर जाएं। वो पट्टियां उतर चुकी थी और अब मैं शर्मिंदा था। अस्मा को तलवाक दिलवाने में शायद मेरा भी हाथ था। मैं इसकी वकालत नहीं कर पाया था। मैंने भी इसे गुनाहगार समझ लिया था। अब इसका इदराक करना लाजमी था, और इदराक एक ही सूरत में हो सकता था कि मैं खुद अस्मा को अपना लूं, शादी कर लूं इससे। वो एक पाकबाज और ग्रेट औरत थी। इससे सिर्फ एक गलती हुई थी कि वो अपने साथ किसी और को लेकर नहीं जाती थी। इस्लाम ने साफ बताया है कि 2 नामुहर्रम मर्द औरत एक छत के नीचे अकेले ना मिले, इसलिए कि इनके दरमियान तीसरा शैतान आ जाता है। यहाँ शैतान तो नहीं आया, बदनामी का सामान जरूर आ गया। इसके किरदार के दोनों पहलू सामने आ गए थे। एक तो अपने उस्ताद की खिदमत, फिर अपने शोहर से वफा। मैंने इसके घर अपना रिश्ता भेज दिया, जो ज़रा सी दुश्वारी के बाद कबूल कर लिया गया। अस्मा अब मेरी बीवी है, और मैं ये कहानी इसलिए लिख रहा हूँ कि बहुत से लोग जो इस सच्चाई से वाकिफ़ हो जाएं और घर टूटने से बचाएं। ये कहानी यहाँ ख़त्म होती है, मगर अपने सुनने वालों के लिए बहुत से सबक छोड़ के जा रही है। काश हम इस कहानी से सबक सीख सके और अपने घर को टूटने से बचाएं। किसी और कहानी के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।